अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत यूसुफ का 11वां और 12वां मेरा रुकू शुरू है 12वें पारे का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा, कटे हुए हरूफ। तिलका ये आयातुल किताब मुबीन, ये आयतें रोशन किताब की हैं, यानी कुरान पाक की हैं। इन्ना बेशक, अनज़लनाहु, हमने उस कुरान पाक को नाज़िल किया, कुरान पाक अरबियन, अरबी ज़ुबान में। लअल्लकुम, ताक़िलून, अक्ल रखो। नहनु, हम नक़स्सु, किस्सा बयान करते हैं। अलैका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अहसन क़सासी, बेहतरीन किस्सा, बेमा, इस पर जो औहैना, हमने वही की, इलैका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, हाज़िर कुरान, इस कुरान पाक में, वह अगर कुंता, तू है, ये कि तू था, मिन कब्ल, इससे पहले, लामिन गाफिलिन, अलबत्ता नवाक़िफों में से, इस, जब काला, कहा, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, ले अबैही, अपने बाप से, या अबाती, अब्बा जान, इन्नी, बेशक मैंने, रआइतु, देखा है, ख्वाब में, अहदन, अशरा, 11, कौकबन, तारे, वशमसा, सूरज, वल कमरा, चांद, रआइतु, मैंने उन्हें देखा है, ली, अपने लिए, साजिदिन, सजदा करते हुए। काला, यकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, या बुनैया, ऐ मेरे बेटे, ला तुक्स, ना ये बयान करना, रूया का, अपना ख्वाब, अला इख्वाती का, अपने भाइयों पर, फ़क़ईदू, तो वो चालें चलेंगे, ला का, तेरे लिए, कईदा, चालें, इन शैतान, बेशक शैतान, लिल इंसान, इंसान का, अदुव्वुन, दुश्मन, मुबीन, खुला है। वकज़ालिका, इसी तरह, ये ताबी का, तुझे चुनेगा, रब्बू का, तेरे रब, युअल्लिमू का, और तुझे सिखाएगा, मिन तवल अहादीस, बातों का मतलब निकालना, यानी ख्वाबों की ताबीर, वयतिम्मा, और पूरी करेगा, नेमत, अपनी नेमत, अलैका, तुझ पर, व अला आले यकूबा, और यकूब अलैहिस्सलाम वालों पर, कमा, जैसे कि, अतम्महा, उसने पूरी की, अला अबवैका, तेरे बाप दादा पर, मिन कब्लु, इससे पहले, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, व इसहाक, और इसहाक अलैहिस्सलाम पर, इन्ना, बेशक, रब्बा का, तेरा अलीम, इल्म वाला, हकीम, हिकमत वाला, लाकत, अलबत्ता ते कि, काना, था, फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम में, व अख्वाते ही, उसके भाइयों में, आयात, निशानियाँ, लिस्वाइलीन, पूछने वालों से, इस काल, जब कहने लगे, ला यूसुफ अलैहिस्सलाम, वाखूहू, उसका भाई बिन्यामीन, अहब्बा, ज्यादा प्यारा है, इला अबैना, हमारे अब्बा जान को, मिन्ना, हम, नहनु, हम तो, उस बात जमात की जमात है, इन्ना, बेशक, अबाना, हमारा अब्बा, लफी ज़लालिम मुबीन, खुली गुमराही में है। अक्तलू, कत्ल कर डालो, यूसुफ अलैहिस्सलाम को, वितरहू, या उसको डाल दो, अर्दन, किसी सरजमीन में, यखलू, हो जाएगी, लाख, तुम्हारे, वजहाहू, अब्बा जान की, तवज्जा, अबैकुम, तुम्हारे अब्बा की, तुम्हारी तरफ, व तकून, तो हो जाना, मिन बाद ही, इस वाक्य के बाद, कौमन, लोग, सवाल ही, नेककार। काला, कहा, कायलुन, एक कहने वाले ने, मिन, उनमें से, ला तक़्तलू, मत कत्ल करो, यूसुफ अलैहिस्सलाम को, वल्कुहू, तो उसको डाल दो, फी ग़याब जुब्बी, अंधे कुएं में, यल्ताक़ित, तो उसे निकाल कर लेकर जाएंगे यूसुफ अलैहिस्सलाम को, बाज़ अस्सय्यारात, बाज़ काफिला, इन कुंतुम, अगर हो तुम, फ़ाइल, ऐसा करने वाले। कालू, कहने लगे, या अबाना, अब्बा जान, माला का, क्या हुआ है तुझे, ला नहीं, तमन्ना, तू यकीन करता, अला यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में, व इन्ना, बेशक, ला हूँ, हम यूसुफ अलैहिस्सलाम के, ला नासी हूँ, खैर खां हैं, अरसिल हूँ, बस उसको भेज दे, माना, हमारे साथ, गादन, कल, यरता, खेले, यल, अब, और कूदे, व इन्ना, बेशक, ला हूँ, हम उसकी, लहाफिज़ुन, अलबत्ता हिफाजत करेंगे। काला, यकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, इन्नी, बेशक, ला यहज़ुनान, ये बात मुझे दुखी करती है, अन के कहीं, तस्हाब, तुम उसे ले जाओ,
بے ہی یوسف علیہ السلام کو اخاف مجھے ڈر لگتا ہے ان یقول الذئب اسے کھا نہ جائے بھیڑیا تم انہ اس سے غافلون بے خبر ہو. قالو کہنے لگے لائن البتہ اگر اکال الذئب اسے کھا جائے بھیڑیا ونحن ہم اس بات جماعت کی جماعت ہیں انا بے شک اذ اللہ خاسرون اس صورت میں تو ہم گھاٹا کھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. فلما پھر جب ذهبوا لے گئے بے ہی یوسف علیہ السلام کو اجمع جمع ہوئے آل ہو کہ اس کو ڈال دیا فی غیاب جب اندھے کنویں میں. وأوحینا ہم نے وحی کی الیہ یوسف علیہ السلام کی طرح لا تنبئنہم ضرور بضرور تم انہیں بتاؤ گے بے امرہم ان کا کام حاضہ یہ وہم وہ لا یشعرون وہ جانتے ہوں گے. وجاءوا آئے ابا ہم اپنے ابا جان کے پاس عشاء کے وقت یبکون روتے ہوئے. قالو کہنے لگے یا ابانا ابا جان انا بے شک ذهبنا ہم دور نکل گئے تھے نستابق کھیلتے کھیلتے وترکنا ہم چھوڑ گئے تھے یوسف علیہ السلام کو انداماتی اینا اپنے سامان کے پاس. فقال الذئب تو اسے کھا گیا بھیڑیا. وما انتا نہیں تو بمؤمن یقین کرنے والا لانا ہم پر بولو اگر کننا ہم ہو سوادنگ سچ کہہ رہے ہو. وجاؤ لے آئے علا قمیص ہی قمیص پر بیدام کاذب جھوٹ موٹ کا خون لگا کر. قالا یعقوب علیہ السلام نے کہا بلکہ صبرت بنا لی ہے لاکن تمہارے انفسم تمہارے دلوں نے امرا بات فصبر تو صبر کروں گا جمیل اچھا واللہ مستعان اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگوں گا اللہ پر ما تعصفون جو تم بیان کر رہے ہو. وجاءت آیا سیارات ایک قافلہ فرسالو تو انہوں نے ڈالا والدہ اپنا ڈور فضلہ تو ڈالا دلوا اپنا ڈور. قالا کہا یا بشرا خوشخبری حاضر یہ غلوم لڑکا ہے وسرو اس کو چھپا لیا بذات پونجی سمجھ کر. واللہ اللہ تعالیٰ علیم خوب جانتا ہے بما اس پر جو یعملون وہ کر رہے تھے. وشاروہ بے سمان بے خمسن دراہما مدودات تو انہیں بیچ دیا چند سکے دھرم کے. وکانو تھے وہ فی اس میں من زاہدین واقفوں میں سے. وقال الذی کہا اس شخص نے جس نے اشتراہ اس کو خریدا من مصر کے لامرأتہ اپنی بیوی سے اکریم عزت سے رکھ مسواہ تو اس کو ٹھکانہ دے. آس و امید ہے ان ینفعونا کہ ہمیں فائدہ دے گا او یا نتخذہ ہم اس کو بنا لیں گے ولاد اولاد. وکذالک اسی طرح مکنہ ہم نے ٹھکانہ دیا لے یوسف علیہ السلام کو فی الارض زمین میں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید المجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید